स्याह कॉफ़ी दुनिया भर में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली मशरूबात में से एक है। कैफ़ीन से भरपूर ये मशरूब न सिर्फ दिमागी कारकर्दगी को बढ़ाने में मददगार है, बल्कि इसके दीगर कई तिब्बी फ़वाइद भी हैं। ताहम हर फ़ायदे के साथ चंद नुकसानात भी जुड़े होते हैं। ये मज़मून स्याह कॉफ़ी के फ़वाइद और नुकसानात का तफसीली जायज़ा लेगा और माहिरीन की राय की रोशनी में बताएगा कि इसका इस्तेमाल किस हद तक महफूज और फ़ायदेमंद है। स्याह कॉफ़ी में मौजूद कैफ़ीन दिमागी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए मशहूर है। कैफ़ीन एक कुदरती स्टिमुलेंट है जो मरकज़ी आसाबी निज़ाम पर असर डालकर दिमागी तवज्जो, याददाश्त और इर्तिकाज़ को बढ़ाती है। जब कैफ़ीन जिस्म में दाखिल होती है तो यह दिमाग में एडिनोसिन नामी केमिकल को ब्लॉक करती है जो नींद और थकन का एहसास पैदा करता है। नतीजतन दिमाग चौकन्ना रहता है और तवज्जो मरकूज़ करने की सलाहियत बढ़ जाती है। इसके अलावा कैफ़ीन दिमाग में डोपामाइन और नोरिपेनेफ्रिन जैसे न्यूरोट्रांसमीटर्स की सतह को बढ़ाती है जो मूड को बेहतर बनाने और जहनी चुस्ती फराहम करने में मददगार हैं। स्याह कॉफ़ी फौरी फ़ैसला साजी और मसला हल करने की सलाहियत को भी तक़वियत दे सकती है। यही वजह है कि अक्सर तालिब इल्मों और जहनी काम करने वाले अफराद के लिए फ़ायदेमंद समझी जाती है। तहकीक से यह भी मालूम हुआ है कि मुनासिब मिकदार में कॉफ़ी का इस्तेमाल तवीलुल मुद्दती दिमागी सेहत के लिए मुफीद है और यह उम्र बढ़ने के साथ होने वाले दिमागी इन्हितात जैसे अल्जाइमर और पार्किंसंस के ख़तरे को कम कर सकती है। ताहम कैफ़ीन की ज़्यादती बेचैनी, नींद की खराबी और इर्तिकाज़ की कमी का बाइस बन सकती है, इसलिए इसे एतदाल के साथ इस्तेमाल करें। स्याह कॉफ़ी वज़न कम करने के अमल में मददगार साबित हो सकती है क्योंकि ये मेटाबॉलिज़्म को तेज़ करती है और जिस्म की चर्बी जलाने की सलाहियत को बढ़ाती है। कॉफ़ी में मौजूद कैफ़ीन एक कुदरती स्टिमुलेंट है जो थर्मोजेनेसिस को बढ़ाती है, यानी जिस्मानी हरारत पैदा करने का अमल, जिससे कैलोरीज ज़्यादा जलती हैं। मज़ीद बरआं कैफ़ीन जिस्म में एपिनेफ्रिन की सतह को बढ़ाती है जो चर्बी को तवानाई के लिए मुतहर्रिक करने में मदद देती है। स्याह कॉफ़ी के इस्तेमाल से भूख में कमी आ सकती है, जिससे मजमूई तौर पर कैलोरी की मिकदार कम हो सकती है। ये ख़ास तौर पर वर्जिश से पहले पीने पर ज़्यादा मौसर होती है क्योंकि वर्जिश के दौरान तवानाई के लिए चर्बी ज़्यादा तेज़ी से जलाई जाती है। ताहम बेहतरीन नताइज के लिए कॉफ़ी का इस्तेमाल एतदाल में करें और इसके साथ मतवाज़न ग़िज़ा और वर्जिश को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं। कॉफ़ी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर एक मशरूब है जो खलियों को नुकसानदेह रेडिकल से बचाने में मददगार साबित होता है। फ्री रेडिकल्स जिस्म में मौजूद गैर मुस्तहकम मॉलिक्यूल्स हैं जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पैदा करते हैं और खलियों की झिल्लियों, डीएनए और दीगर अहम हिस्सों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कॉफ़ी में मौजूद क्लोरोजेनिक एसिड और दीगर एंटीऑक्सीडेंट्स न सिर्फ इन नुकसानदेह मॉलिक्यूल्स को गैर मौसर बनाते हैं बल्कि जिस्म के मुदाफ़ियाती निज़ाम को मजबूत बनाने में भी अहम किरदार अदा करते हैं। तहकीक से मालूम हुआ है कि कॉफ़ी का इस्तेमाल दिल की बीमारियों, ज़ियाबतीस और कैंसर जैसे संगीन अमराज के ख़तरे को कम कर सकता है क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट्स जिस्म में सोजिश को कम करते हैं और खलियों को सेहतमंद रखने में मदद फराहम करते हैं। मज़ीद बरआं कॉफ़ी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स जिगर की सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद हैं क्योंकि ये जिगर को जहरीले मवाद से बचाने और उसके अफ़ाल को बेहतर बनाने में मदद देते हैं। रोज़ाना एतदाल के साथ कॉफ़ी पीना एंटीऑक्सीडेंट्स हासिल करने का एक आसान ज़रिया हो सकता है, लेकिन इसके साथ मतवाज़न ग़िज़ा और सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी अपनाना भी ज़रूरी है। स्याह कॉफ़ी पीने से टाइप 2 ज़ियाबतीस के ख़तरे को कम करने में मदद मिल सकती है, जो जदीद तहकीक से साबित हुआ है। कॉफ़ी में मौजूद बायो एक्टिव कंपाउंड्स जैसे क्लोरोजेनिक एसिड और कैफ़ीन जिस्म में इंसुलिन की हसासियत को बेहतर बनाते हैं। इंसुलिन एक हार्मोन है जो खून में ग्लूकोज की सतह को कंट्रोल करता है। स्याह कॉफ़ी ग्लूकोज की मेटाबॉलिज़्म को बेहतर बनाकर खून में शुगर की मिकदार को कम करने में मददगार साबित होती है। मज़ीद बरआं कॉफ़ी में एंटीऑक्सीडेंट्स की वाफिर मिकदार जिस्म के खलियों को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाती है जो ज़ियाबतीस की एक बड़ी वजह हो सकती है। कई मुतालियात ने यह भी ज़ाहिर किया है कि रोज़ाना 2 से 4 कप स्याह कॉफ़ी पीने से टाइप 2 ज़ियाबतीस का ख़तरा 20 से 30% तक कम हो सकता है, बशर्ते कि इसमें दूध और चीनी शामिल ना हो। ताहम कॉफ़ी के ज़्यादा इस्तेमाल से उल्टा असर भी हो सकता है, ख़ास तौर पर उन अफराद में जो पहले से ही ज़ियाबतीस या दिल के मसाइल का शिकार हैं। लिहाजा इसे एतदाल के साथ अपनी खुराक में शामिल करें और मतवाज़न तर्ज़ ज़िंदगी को अपनाना ना भूलें।
تحقیقی مطالعے بتاتے ہیں کہ روزانہ 1 سے 3 کپ کافی پینے سے دل کے دورے اور فالج کا خطرہ کم ہو سکتا ہے، بشرطے کہ اس میں چینی اور دیگر نقصان دہ اجزاء شامل نہ ہوں۔ تاہم زیادہ مقدار میں کافی کا استعمال دل کی دھڑکن تیز کرنے یا بلڈ پریشر بڑھانے کا باعث بن سکتا ہے، خاص طور پر ان افراد میں جنہیں پہلے سے دل کی بیماریاں یا ہائی بلڈ پریشر ہو۔ اس لیے اعتدال کے ساتھ کافی کا استعمال دل کی صحت کو بہتر بنانے میں مدد دے سکتا ہے۔ زیادہ مقدار میں کافی پینے سے مختلف جسمانی اور ذہنی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، جن میں نیند کی خرابی، بے چینی اور دل کی دھڑکن میں اضافہ شامل ہیں۔ کافی میں موجود کیفین ایک طاقتور محرک ہے جو دماغ اور اعصابی نظام کو متحرک کرتی ہے، لیکن جب اسے حد سے زیادہ مقدار میں استعمال کیا جائے تو یہ نیند کے نظام پر منفی اثر ڈال سکتی ہے۔ کیفین جسم میں 6 سے 8 گھنٹے تک رہتی ہے، اور شام کے وقت زیادہ کافی پینے سے نیند آنے میں دشواری یا نیند کے معیار میں کمی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کیفین زیادہ مقدار میں اضطراب اور بے چینی کی کیفیت پیدا کر سکتی ہے، کیونکہ یہ ایڈرنلین کی سطح کو بڑھاتی ہے، جس سے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور دماغ زیادہ سرگرم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ زیادہ کیفین کا استعمال بلڈ پریشر کو عارضی طور پر بڑھا سکتا ہے، جو دل اور شریانوں پر دباؤ ڈال سکتا ہے۔ ان مسائل سے بچنے کے لیے کافی کا استعمال اعتدال میں کریں اور دن کے اوقات میں اس کا استعمال ترجیح دیں۔ خالی پیٹ کافی پینے سے معدے میں جلن یا تیزابیت پیدا ہونے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کافی میں موجود قدرتی مرکبات جیسے کلوروجینک ایسڈ اور کیفین ہے، جو معدے میں ہائیڈروکلورک ایسڈ کی مقدار کو بڑھا سکتے ہیں۔ ہائیڈروکلورک ایسڈ ایک طاقتور تیزاب ہے جو ہاضمے میں مدد دیتا ہے، لیکن خالی معدے میں اس کی زیادتی معدے کی اندرونی جھلی کو متاثر کر سکتی ہے، جس سے سینے کی جلن اور کھٹی ڈکاروں جیسی علامات ظاہر ہو سکتی ہیں۔ مزید یہ کہ خالی پیٹ کافی پینے سے معدے میں گیس پیدا ہو سکتی ہے، جو بدہضمی کا باعث بنتی ہے۔ طویل المدتی طور پر اس عادت سے معدے کے السر یا گیسٹرائٹس جیسی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس مسئلے سے بچنے کے لیے ہمیشہ کافی کے ساتھ کچھ کھانے کی تجویز دی جاتی ہے، تاکہ معدے میں تیزابیت کو کم کیا جا سکے اور ہاضمہ بہتر ہو۔ اگر آپ کو معدے کی بیماری یا حساسیت کا سامنا ہے تو خالی پیٹ کافی سے پرہیز کریں اور اعتدال میں اس کا استعمال کریں۔ کافی کا مسلسل اور زیادہ استعمال جسم کو اس کا عادی بنا سکتا ہے، جس سے کیفین پر انحصار پیدا ہو جاتا ہے۔ کیفین دماغ میں خوشی اور توانائی کا احساس پیدا کرتی ہے، لیکن وقت کے ساتھ جسم زیادہ کیفین کا تقاضا کرنے لگتا ہے۔ کیفین کی عدم دستیابی کی صورت میں سر درد، تھکن اور چڑچڑاہٹ جیسی علامات ظاہر ہو سکتی ہیں، جو نشہ آور عادت کی واضح نشانیاں ہیں۔ زیادہ کافی پینے سے جسم میں کیلشیم کے جذب اور اخراج پر منفی اثر پڑ سکتا ہے، جس سے ہڈیوں کی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ کیفین پیشاب کے ذریعے کیلشیم کے اخراج کو بڑھا سکتی ہے، جس کا طویل المدتی اثر ہڈیوں کی کمزوری یا آسٹیوپوروسس کی شکل میں ظاہر ہو سکتا ہے۔ اس لیے زیادہ کافی پینے سے گریز کریں اور کیلشیم سے بھرپور غذاؤں کا استعمال یقینی بنائیں۔ ماہر غذائیت کہتے ہیں روزانہ 2 سے 3 کپ کافی صحت کے لیے مفید ہیں، لیکن خالی پیٹ یا رات دیر سے پینے سے گریز کریں۔ کارڈیولوجسٹ کے مطابق دل کے مریضوں کو کافی کا استعمال ماہر ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کرنا چاہیے۔ ماہر نفسیات کے مطابق کافی موڈ کو بہتر کرتی ہے، لیکن ذہنی دباؤ یا بے چینی کے شکار افراد کو اس کی مقدار محدود رکھنی چاہیے۔ سیاہ کافی ایک بہترین مشروب ہے جو درست مقدار میں استعمال کرنے پر صحت کے لیے بے شمار فوائد فراہم کر سکتی ہے۔ تاہم اس کی زیادتی یا غیر مناسب وقت پر استعمال صحت کے مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ دوستوں، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور پاس میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ، اللہ نگہبان۔